बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम अपने तफ़सीर के लेसन्स में से सूरह इख़लास को शुरू करने वाले हैं। अगर इसकी लोकेशन वाइज इसको देखा जाए तो हम एक सीक्वेंस में चलते आ रहे हैं और उस सीक्वेंस में हम उस मकाम तक आ चुके हैं कि जहाँ पर एक बड़ी फ़तह और एक छोटी फ़तह की खुशखबरी सुनाई गई थी। अब फ़तह आने से क्या होता है, इख़लास में कमी वाक़ई होती है और फ़तह आने के बावजूद एक चीज़ जिसकी रियलाइजेशन ज़रूरी होती है वो ये है कि हम अल्लाह ताला के मोहताज ही रहते हैं। तो ये वो दो चीज़ें हैं जो सूरह इख़लास में हमें हमारी सीक्वेंस में से नज़र आएगी। लेकिन इससे हटकर भी अगर देखा जाए तो सूरह इख़लास हमें ये भी बताती है कि दरअसल पहली 7 सूरतें मुकम्मल तौर पर सीरतुन नबी पर मुश्तमिल थीं, जबकि अब यहाँ से दीन इस्लाम का अहम तरीन मौजू यानी तौहीद का आगाज़ होने जा रहा है और अगली 3 सूरतें तौहीद पर मुश्तमिल हैं। सूरह इख़लास को तो सूरह तौहीद भी कहा जाता है और हैरत की बात यह है कि जब भी सूरतों के नाम रखे गए हैं, जैसे सूरतुल बकरा तो उसमें गाय का वाक़या है, सूरह आल इमरान तो उसमें इमरान की आल का वाक़या है, इसी तरह से सूरह यूसुफ तो उसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या है। लेकिन सूरह इख़लास में इख़लास का ज़िक्र, इख़लास का लफ्ज़ कहीं भी नहीं। तो दरअसल कुछ तो होगा जो इस सूरह इख़लास के अंदर इख़लास से मुतल्लिक है, और वो क्या है कि ये वो सूरह है जो हमारे अंदर जिस्म में, दिल में, ज़हन में, इवन हमारे पूरे वजूद में इख़लास पैदा कर देती है। इख़लास पैदा करना हमसे तलब करती है, लिहाजा इस सूरह का नाम सूरह इख़लास है। सूरह मक्की है और फिर ये कि इसका शान नज़ूल क्या है। मुशरिकीन अरब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने आकर उनसे दरियाफ़्त किया कि आप अपने रब का नस्ब बयान कीजिए, यानी आप बताइए कि आपका रब कहाँ से बिलोंग करता है, उसकी क्या नस्ल है, वो कौन है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप उन्हें ये कहिए। और जब सूरह के शुरू में कुल कहा गया है, कुल और फिर आता है हुवल्लाहु अहद, तो ये जो कुल है ये हमें ये बता रहा है कि जब हमसे अल्लाह ताला की पहचान से मुतल्लिक कुछ पूछा जाए, हमसे कोई ये पूछे कि अपने रब के मुतल्लिक बताओ, तो आप इतनी ज़्यादा डिटेल में जाने की बजाय उससे ये बता दें, कुल आपने क्या कहना है, हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अब मज़ीद ये कि इस सूरह की अहमियत बहुत ज़्यादा है। इस सूरह को पढ़ना इंतहाई फ़जीलत वाला काम है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई अहम सुन्नतों में सूरतुल काफिरून और सूरतुल इखलास की तिलावत फरमाते थे, जैसा कि फ़जर की 2 सुन्नतें, तवाफ़ की 2 रकतें, इवन जो वितर है उसकी दूसरी रकत में भी सूरह इखलास की तिलावत फरमाते। और इस तरह से दीगर मौक़ों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरतुल काफिरून और सूरह इखलास को मिलाकर पढ़ा करते थे, यानी पहली रकत में सूरह काफिरून और दूसरी रकत में सूरतुल इखलास। अब ऐसा क्यों है, पिछली 3 सूरतों के मुताले से कबल, यानी जिस दिन हमने सूरह काफिरून पढ़ी थी तब मैंने ये कहा था कि हमेशा 2-2 सूरतें पेयर्स की फॉर्म में नहीं होती, बाज़ों का 3 होती हैं। और 3 का सिस्टम क्या है कि उन 3 में से 2 की जोड़ी प्रोमिनेंट है और एक मुनफरिद तर्ज की सूरह है, जैसे सूरतुल नसर और सूरतुल लहब बड़ी और छोटी फतह की पेशनगोई कर रही थी, और सूरतुल काफिरून बता रही थी कि ये जो कुफ़ार हैं इनसे 2 टोक बात करनी है और उसके बाद ये फ़तह आने वाली है। इसी तरह से वो 3 सूरह का पेयर बना। अब यहाँ पर ये भी 3 सूरह का अगला पेयर है। सूरतुल इखलास हमें ये बता रही है कि जब आपको फ़तह नसीब हो जाएगी तो किसी भी इंसान को फ़तह नसीब होने के बाद इखलास में कमी वाक़ई होती है। इखलास में कमी वाक़ई होने के बाद मज़ीद क्या होता है, 2 तरह के हमले इंसान पर असरअंदाज होते हैं, बैरूनी और अंदरूनी। ये जो सूरतुल फलक और सूरतुल नास है, ये बैरूनी और अंदरूनी हमलों पर बात करती हुई सूरतें हैं, और ये तो वाज़े तौर पर एक जोड़ी है क्योंकि हदीस की रूह से भी इनको मौवज़तैन कहा गया है, जहाँ से वाज़े होता है कि ये जोड़ीदार सूरतें हैं। तो पहली सूरतों में से सूरह काफिरून प्रीसाइडिंग पोजीशन में है और सूरह नसर और सूरह लहब नीचे है, यानी एक ट्रायंगल बना लें और ट्रायंगल का वो जो कॉर्नर है वहाँ सूरतुल काफिरून है, फिर सूरह नसर और सूरह लहब है। इसी के साथ एक दूसरा ट्रायंगल बना लें, उस ट्रायंगल में ऊपर सूरतुल इखलास है और नीचे सूरतुल फलक और सूरतुल नास है। अब जो ट्रायंगल के ऊपर के 2 कॉर्नर्स हैं वहाँ पे सूरतुल काफिरून और सूरतुल इखलास है,
اور مزے کی بات یہ ہے کہ سورۃ الکافرون کا سیکنڈ نیم سورۃ الاخلاص بھی ہے، یعنی یہ دونوں صورتیں مضامین میں ایک دوسرے سے اتنی ملتی جلتی ہیں کہ سورۃ الکافرون کو سورۃ الاخلاص بھی کہا گیا ہے۔ اب عربوں کے ہاں ایک ذوق تھا، ایک شوق تھا کہ وہ کسی بھی چیز کو جو انہیں بہت پسند تھی اس کے کئی نام رکھا کرتے تھے۔ اسی طرح سورۃ الاخلاص جو کہ ان کے ہاں بہت زیادہ پسندیدہ تھی، اتنی زیادہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بشارت دی تھی ایک ایسے شخص کو جو سورہ اخلاص سے محبت کرتا تھا کہ تمہاری اس سے محبت تمہیں لازمی طور پر جنت میں داخل کروا دے گی۔ انہوں نے کہا تھا کروا دیا، یعنی یہ کام تو لازم ہو گیا کہ جتنی محبت آپ نے اس سورہ سے کی ہے، اس سورہ کی محبت نے آپ کو جنت میں لازمی طور پر داخل کروا دیا۔ بخاری کی حدیث میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا کہ کیا تم میں سے کسی کے لیے یہ ممکن نہیں کہ قرآن کا ایک تہائی حصہ ایک رات میں پڑھا کرے؟ صحابہ کو یہ عمل بڑا مشکل لگا، یعنی رات میں ایک تہائی قرآن پڑھا جائے؟ اور انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، ہم میں سے کون اس کی طاقت رکھتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سورۃ الاخلاص قرآن کا ایک تہائی حصہ ہے، یعنی یہ وہ سورہ ہے کہ جس کی تلاوت آپ کر رہے ہیں تو وہ ایک تہائی قرآن کی تلاوت کے مساوی ہے۔ اسی طرح سے علماء کرام کا کہنا ہے کہ ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ قرآن کے 3 میجر سبجیکٹس ہیں، توحید، آخرت، رسالت۔ چونکہ 3 ہے تو جب ان میں سے ایک سبجیکٹ توحید کا اس سورہ میں بہت ڈیپتھ میں کور ہو رہا ہے، بظاہر لگتا ہے کہ 4 آیات ہیں، لیکن ان 4 آیات میں چونکہ توحید کا پورا سبجیکٹ کور ہو رہا ہے، اس لیے اس کو ایک تہائی کے مساوی قرار دیا گیا ہے۔ سورہ کی جانب چلتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد۔ قل، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے کہ مشرکین نے آپ سے سوال کیا ہے اللہ کی نسبت کے متعلق، تو آپ ان سے فرمائیے کون ہے اللہ؟ هو اللہ، وہ اللہ ہے، احد، یکتا، تنہا۔ ہم ہمیشہ ترجمہ کرتے ہوئے کہتے ہیں وہ اللہ ایک ہے، جبکہ ایک کے لیے لفظ واحد استعمال ہوتا ہے، اور واحد میں اور احد میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اگر نحوی اعتبار سے دیکھا جائے تو اس جملے کو یوں کہیں گے کہ ہوا مبتدا ہے، اللہ خبر پہلی ہے، اور احد دوسری ہے، یعنی ہوا اللہ، وہ اللہ ہے، ہوا احد، وہ یکتا ہے یا وہ تنہا ہے۔ نزول قرآن سے پہلے لفظ احد عربوں میں استعمال تو ہوتا تھا، لیکن یہ کبھی بھی بطور صفہ استعمال نہیں ہوا تھا۔ پہلی مرتبہ اور تب سے لے کر اب تک یہ لفظ صفہ کے طور پر جب بھی استعمال ہوا صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہوا۔ اگر پہلے کی بات کی جائے تو عربی میں اس لفظ کا استعمال کچھ یوں ہوتا تھا کہ یا تو یہ لفظ مضاف اور مضاف علیہ کے طور پر استعمال ہوتا، جیسے ہم کہیں یوم الاحد، ہفتے کا پہلا دن، یا پھر اگر یہ کہا جائے فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ، اپنے کسی آدمی کو بھیجو، یا پھر یہ اس لیے استعمال ہوتا کہ ہم نے عام سے انداز میں کسی چیز کی نفی کرنی ہے، جیسے اگر کہا جائے ما جاءنی احد، میرے پاس کوئی نہیں آیا، یا پھر یہ کہ ہم نے عام سے انداز میں سوالیہ فکرہ کرنا ہے تو کہا جاتا حل اندی کا احد، کیا تمہارے پاس کوئی ہے؟ یا پھر یہ کہ گنتی کے لیے بھی اس لفظ احد کو استعمال کیا جاتا، جیسا کہ احدن، اسنانن، احدن، عشرن، یعنی 1، 2، 11، اس طرح کے استعمالات اس لفظ کے موجود تھے۔ لیکن قرآن نازل ہونے کے بعد سے لے کر اب تک یہ لفظ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے بطور صفہ یعنی صفت کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ قل هو اللہ احد، اور احد کا مطلب کیا ہے؟ نفی مطلق، یعنی آپ مبالغے کے ساتھ کسی چیز کی نفی کر رہے ہیں۔ قل کہہ دیجئے هو اللہ، وہ اللہ ہے، احد یکتا ہے، تنہا ہے، اکیلا ہے، کس چیز میں؟ ذات میں، صفات میں، کمالات میں۔ آپ اس کا شریک کوئی ٹھہرا ہی نہیں سکتے ہیں، آپ اس سا کوئی پا ہی نہیں سکتے ہیں۔ ہاں یہ ممکن ہے کہ کوئی اس دنیا میں عزیز ہو لیکن وہ العزیز ہے، ممکن ہے کوئی اس دنیا میں غفور ہو لیکن وہ الغفور ہے، یہ ممکن ہے کہ آپ نے ماں کو بہت رحیم پایا ہو لیکن وہ الرحیم ہے۔ یعنی دنیا کے وہ تمام تر اوصاف جو آپ لوگوں میں پاتے ہیں، ان تمام اوصاف کا ایک وقت متعین ہے، وہ اوصاف کسی بھی لمحے ماند پڑ سکتے ہیں۔ ممکن ہے کہ کسی انسان کے ساتھ آپ کے تعلقات خراب ہوئے ہوں تو وہ انسان اس کے بعد کبھی بھی آپ کو اچھا نہ سمجھے، لیکن اللہ تعالیٰ یکتا ہے، تنہا ہے اپنی صفات میں۔ اللہ تعالیٰ کا
इंसान की मानंद मिजाज नहीं है कि आप उससे एक मर्तबा दूर जाएं और उसके बाद अगर लौट कर आएँ तो 100 मर्तबा सोचें कि शायद मुझे माफ़ ना किया जाए। अल्लाह ताला अहद है, अल्लाह ताला यकता है, तन्हा है। उस जैसे कमालात, सिफ़ात किसी भी और इंसान के, किसी भी और मखलूक़ात के हैं ही नहीं। फिर आती है आया नंबर 2, अल्लाहुस समद। ये ऐसा है जैसे कहा जा रहा हो कि अल्लाह कौन है, मुशरिकीन को बताया जा रहा हो अल्लाहु, वो अल्लाह है, हुवा अहदुन, वो यकता है, अल्लाहुस समद, वो समद है। ये समद क्या है? अगर मैं आपको मुफस्सिरीन की आरा थोड़ी सी बताने लगूं, सिर्फ इस नीयत के साथ कि आपको मालूम हो कि ये लफ्ज़ कितना ज़्यादा इस्तेमाल होता रहा है अरबी में और कितने अच्छे मानों में इस्तेमाल हुआ है, मजबूती के मानों में, ऊंचाई के मानों में, बुलंदी के मानों में। तो उसके बाद आपको अंदाज़ा हो कि अल्लाह ताला अस्समद है, तो कैसा अस्समद है। अस्समद के माना क्या है? कसरत करना यानी इरादा करना, बुलंद मकाम, या ये कि वो आदमी जिसे जंग में भूख और प्यास ना लगती हो, या अस्समद से मुराद वो सरदार है कि जब आपके ऊपर कोई भी हाजत आई, ज़रूरत पेश आई आपको, तो आपने उसकी जानिब रुजू किया हो। अस्समदु से मुराद है हर चीज़ का बुलंद हिस्सा। अस्समदु से मुराद है वो सरदार जिसकी इताअत की जाती हो और जिसके बगैर किसी भी मामले का फैसला ना किया जाता हो, या वो सरदार कि जब कोई मुसीबत पेश आए तो आप उसकी जानिब रुजू करें। अलमुस्मद से मुराद है ठोस चीज़। अलमुसम्मदू से मुराद है वो मकसूद, वो पॉइंट, वो डेस्टिनेशन जिसकी तरफ जाने का पुख्ता इरादा किया जाए। इसी लफ्ज़ से मुराद है वो सख्त चीज़ कि जिसमें कोई भी कमज़ोरी ना हो। हज़रत अली, अक्रिमा और काब बिन अहबार के मुताबिक समद वो है जिससे बालातर कोई ना हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद के मुताबिक ये वो सरदार है कि जिसकी सयादत कामिल हो और उसकी इंतहा को पहुंची हुई सयादत हो। इब्ने अब्बास के मुताबिक समद वो है कि जिसकी तरफ मुसीबत के नाजिल होने पर मदद के लिए लोग रुजू करें। इसी तरह अक्रिमा के दूसरे अक़वाल से मालूम होता है कि ये वो है जिसमें से न कभी कोई चीज़ निकली हो, न निकलती हो, जो न खाता हो, न पीता हो। इसी तरह से रबी बिन अंस कहते हैं, समद से मुराद वो है जिस पर कोई आफत ना आती हो। मकातिल बिन हयान कहते हैं, ये वो है जो बेऐब हो। इब्ने केसान कहते हैं, ये वो है जिसकी सिफत से कोई दूसरा मुत्तसिफ ना हो। कतादा और हसन बसरी कहते हैं, ये वो है जो बाकी रहने वाला और लाजवाल हो। और इसी तरह से समद के बेशुमार माना मौजूद हैं। लेकिन अगर मुख्तसर अंदाज में समद को देखा जाए तो इससे मुराद है वो ज़ात जिसकी जानिब आप मुश्किल में, मुसीबत में रुजू करें और वो आपकी मदद के काबिल भी हो। अब देखें, अगर हम ये सोचें कि समद का माना तो इतने जगहों पे पहले भी मुस्तामिल है, इस्तेमाल हुआ है, अल्लाह के लिए भी समद आ गया, तो ये ऐसा ही है जैसे मैंने सिफ़ात का कहा कि इंसानों में सिफ़ात तो हैं, लेकिन अल्लाह की सिफ़ात कामिल हैं। हाँ, कोई इंसान रहमदिल होगा, लेकिन अल्लाह सा रहमदिल कोई भी नहीं। हाँ, कोई इंसान सच्चा होगा, लेकिन अल्लाह की मानित अपनी बात में सच्चा कोई भी नहीं। हाँ, मुमकिन है कि कोई बख्शने वाला हो, माफ़ करने वाला हो, लेकिन अल्लाह की मानित कोई भी नहीं। इसी तरह समद के पीछे जो अल है वो इस्तिगराक का है, यानी मुकम्मल तौर पर वो ज़ात जो समद है, जो आपको बचा लेती है, जो आपको प्रोटेक्ट कर लेती है, जो आपकी मुहाफ़िज़ बन जाती है, जो ज़रूरत के टाइम पे आपके काम आती है, जिसकी जानिब आप मुश्किल में रुजू करें तो वो आपसे पीठ नहीं फेरती है, जिसकी जानिब आप चल कर जाएँ तो वो दौड़ कर आती है, जिसकी जानिब आप एक कदम बढ़ाएँ तो वो 10 कदम बढ़ाती है। वो ज़ात कि जब आप पशेमान हों और सारी दुनिया से चेहरा मिलाने के काबिल ना हों, वो ज़ात तब भी आपको गले लगाती है। और वो ज़ात कि जिसके आगे आप एक आंसू बहा लें तो वो आपका मजाक नहीं बनाती है, वो ज़ात अस्समद है। अल्लाहु अस्समद, अल्लाह ताला अस्समद है। अल्लाह ताला मर्जा है। अल्लाह ताला वो है कि जिसकी जानिब रुजू किया जाना बनता है। अल्लाह ताला वो है कि जिसकी जानिब लौटना बनता है। अल्लाह वो है कि जिससे हम 10 बार भी अगर मुंह मोड़ लें तब भी वो हमसे मुंह नहीं मोड़ता। अल्लाह वो है जो हमारा मुंतज़िर रहता है। अल्लाह वो है जो हमारी राह तकता है। अगर सूफिया के फ़लसफ़े को देखा जाए कि कौन अल्लाह है, तो वो कहते हैं ला माबूदा इल्लल्लाह, नहीं कोई माबूद मगर अल्लाह। ला मतलूब इल्लल्लाह, नहीं कोई मतलूब लेकिन अल्लाह। ला मकसूदा इल्लल्लाह, नहीं कोई मकसूद लेकिन अल्लाह।
لا محبوب الا اللہ، نہیں کوئی محبوب لیکن اللہ، لا موجود الا اللہ، نہیں کوئی موجود لیکن صرف اللہ، اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ ہی تو ہے کہ جس کی جانب رجوع کیا جاتا ہے۔ مشرکین کو کیوں یہ بتایا جا رہا تھا؟ ایسا نہیں کہ وہ اللہ کو نہیں مانتے تھے، قرآن میں بے شمار مقامات پہ ہے۔ آپ ان سے پوچھیں کس نے بنایا آسمان زمین، کون آسمان سے پانی اتارتا ہے، کون اس مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے، کون ان کے بگڑے کاموں کو سنوارتا ہے، یہ کہیں گے اللہ۔ یعنی انہیں معلوم ہے کہ اللہ یہ کام کرتا ہے، وہ اللہ کو مانتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ وہ اللہ کے وجود کو نہیں مانتے، وہ اللہ کو مانتے ہیں، لیکن انہوں نے یہ سوچ لیا ہے کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے کوئی وسیلہ ہو، کوئی راستہ ہو، اور یہی بات ہے جس کی نفی اگلی آیا میں کی جا رہی ہے۔ لم یلد، ہرگز نہیں، لم ہرگز نہیں، یلد اس سے کوئی پیدا ہوا، ولم اور نہیں، ہرگز نہیں، یولد وہ کسی سے پیدا ہوا۔ کس چیز کی نفی ہے؟ کہ مشرکین کو لگتا تھا کہ ہمیں اللہ کا قرب پانے کے لیے اب کسی کے سہارے کی ضرورت ہے۔ مشرکین نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہا، تو یہود نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا۔ اسی طرح سے نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا اور تثلیث کا عقیدہ قائم کر دیا۔ اور اس طرح سے معلوم نہیں کتنے ادوار میں کتنے لوگ آئے کہ جنہوں نے اللہ کے ساتھ کئی شریک ٹھہرا دیے۔ اللہ تعالیٰ نے نفی کرتے ہوئے کہا، لم یلد ولم یولد۔ ان مشرکین کو بتاؤ، یہ خدا کا نسب پوچھتے ہیں؟ خدا کا نسب تو یہ ہے کہ نہیں اس کا کوئی بیٹا، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے۔ یہ مشرکین کیوں نہیں سمجھتے کہ اللہ تو معبود برحق ہے، اللہ تو الہ ہے، اللہ تو پیدا کرنے والا ہے، خالق ہے، مالک ہے، مدبر ہے، رازق ہے، اللہ ہے یہ سب کچھ۔ وہ وسیلے نہیں ہیں کہ جنہیں ہم نے بنا رکھا ہے، اللہ یہ تمام کام کرتا ہے۔ لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ، ولم اور ہرگز نہیں، یکن لہ اس کے لیے، کفواً ہمسر، احد کوئی ایک بھی۔ اب یہاں پہ بتا دیا گیا کہ اللہ کی برابری میں کوئی بھی نہیں۔ کف کہتے ہیں ایک ایسا انسان جس کا آپ کے ساتھ مقابلہ ہو، اور کف کہتے ہیں دو لوگ جو لڑنے میں ایک دوسرے کی مانند ہوں، یعنی جتنی ایک کی طاقت ہے اتنی ہی دوسرے کی ہے۔ کف کہتے ہیں ہمسر کو، مثل کو، مانند کو، مشابہ کو۔ اللہ کے مانند، اللہ کے مشابہ، اللہ جیسا، اللہ کی صفات رکھنے والا کوئی بھی نہیں۔ جیسے سورہ شورا میں کہا گیا لیس کمثلہ شیء، اس جیسی تو کوئی شے ہی نہیں۔ یعنی آپ اللہ کی صفات کی مانند کوئی ڈھونڈیں گے، نہیں ملے گا۔ آپ اللہ کی ذات کی مانند کسی کو پائیں گے، پانا چاہیں گے، نہیں ملے گا۔ آپ اللہ کے اوصاف کسی میں پائیں گے، نہیں مل سکتا کوئی انسان۔ لیکن ہم دراصل کیا غلطی کر دیتے ہیں؟ چونکہ ہم ایک ایسی دنیا میں رہ رہے ہیں کہ جہاں پہ انسان بہت سی غلطیوں کا شکار ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں، اگر ایک انسان نے ہمیں معاف نہیں کیا تو ہم اللہ کی جانب جانا ہی بھول جاتے ہیں، یہ سوچ کر کہ شاید مجھے اللہ نے بھی معاف نہ کیا ہو۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر مجھے فلاں جگہ سے سزا مل گئی ہے تو شاید اللہ کی جانب لوٹ کر جاؤں تو تب بھی سزا ملے۔ شاید اگر میں نے دنیا میں سچ بولا ہے اور مجھے برا کہا گیا ہے، غلط سمجھا گیا ہے، سزا دی گئی ہے، تو شاید اللہ کے آگے بھی ایسا ہی ہو۔ شاید میرا مقام اب کچھ رہا ہی نہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ تو الصمد ہے۔ اللہ تو وہ ہے کہ جس کی جانب رجوع کیا جائے تو وہ ذات آپ کو سہارا دیتی ہے۔ یہ وہ سورہ ہے جو ہمیں دراصل اللہ کی پہچان کرواتی ہے۔ کون اللہ ہے؟ وہ اللہ ہے جو احد ہے، وہ اللہ ہے جو صمد ہے، الصمد ہے۔ وہ اللہ ہے کہ جس نے کسی کو نہیں جنا، نہ وہ کسی سے جنا گیا ہے، اور وہ اللہ ہے کہ جس سا کوئی بھی آپ کو ملے گا ہی نہیں۔ وہ یکتا ہے، وہ بے مثل ہے۔ لہٰذا جب الصمد اللہ ہے تو اللہ کو اپنا آئیڈیل بنائیں۔ اگر آپ اللہ کو آئیڈیل نہیں بنائیں گے تو لازمی طور پر انسانی فطرت کا خاصہ ہے کہ وہ کسی نہ کسی کو آئیڈیلائز کرتی ہے، اسے کرنا پڑتا ہے۔ اگر اللہ کو آئیڈیل نہیں بنائیں گے تو کوئی اور آئیڈیل ہوگا، کوئی سنگر، کوئی ڈانسر، کوئی اور انسان جو کسی ڈرامے کا کردار ہے، کسی مووی کا کردار ہے، کوئی انسان جو اس دنیا میں کسی اعلیٰ عہدے پہ فائز ہے لیکن اللہ کی نگاہ میں ممکن ہے اس کا کوئی بھی مقام نہ ہو۔ آئیڈیلائز کرنا ہے تو اللہ کی ذات کو آئیڈیلائز کریں، آئیڈیلائز کرنا ہے تو اللہ والوں کی ذات کو آئیڈیلائز کریں۔ اگر آپ اللہ کو اپنا صمد بنا لیں گے تبھی تو آپ اس دنیا میں محفوظ ہوں گے۔ یہ وہ سورہ ہے جسے صحابہ کرام بے حد محبت کیا کرتے تھے، اور اسی محبت میں انہوں نے بے شمار نام اس سورہ کو دیے تھے۔ ایون امام رازی ہی نے اس سورہ کے 20 نام بیان کیے ہیں، جن میں سے کچھ بیان کر دیتی ہوں۔ سورہ اساس، سورہ تفرید، سورہ تجرید،
सूरह नजात, सूरह विलाया, सूरह निस्बा, सूरह मारिफा, सूरह जमाल, सूरह सोमद, सूरह तौहीद और कई नाम हैं जो इस सूरह के मिलते हैं, इसलिए कि सहाबा इससे बेहद मोहब्बत किया करते थे। क्योंकि इस सूरह में हमें इखलास सिखाया गया है, हमें बताया गया है कि हमने अल्लाह की पहचान करके ख़ुद को खालिस कैसे करना है। लिहाजा इस सूरह को हल्का ना लीजिए, इस सूरह को समझिए। और जब अल्लाह ने कहा ना कुल, कह दीजिए, क्यों कहना है? अल्लाह की पहचान के लिए आपने कहना है। आज मुमकिन है कोई ये लेक्चर सुने तो उसे अल्लाह की पहचान एक मुनफरिद अंदाज में हो। मुमकिन है वो इंसान आज अल्लाह के आगे रात को उठकर झुक जाए। मुमकिन है कोई राह रास्त पे आ जाए। मुमकिन है किसी के दिल पे कोई बात असर कर जाए। अल्लाह करे कि मेरे अल्फाज में इतनी ताकत पैदा हो, जब आप तक ये कुल पहुंच जाए जो मेरी ज़बान से अदा हुआ है, तो इस कुल को आगे किसी तक पहुंचाइए जिसकी ज़बान से आप अल्लाह की पहचान किसी मज़ीद अगले तीसरे इंसान को करवाना चाहते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आप सबको इस सूरह के अंदर मौजूद हिकमत मज़ीद समझने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमें कुरान का हामी बनाए और अपने मुकर्रबीन में शामिल फ़रमाए। आमीन। बारकल्लाहु ली व लकुम फ़िल क़ुरआनिल हकीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।